कोई हुक्म ततहीर, कि दम हो कि पीप हो वो तजावुज कर जाए, समझ में आ गई? तो फिर वो नाक़िज़ वुज़ू हो जाएगा। और अगर क़े है तो उसके लिए ये शर्त है कि वो मुंह भर कर आए, तो फिर वो नाक़िज़ वुज़ू है। ये दो मसले यहां पर मतन में जिक्र हुए हैं। ये तो हमारा मज़हब है। अब सुने, चूंकि हमारा, मैंने अर्ज किया था कि हमारे ये फुक़हा जो है ये बड़े ही इंसाफ पसंद, इनमें कोई मजहबी तासुब नहीं होता है। अपना मजहब भी नकल करते हैं, दलाइल भी नकल करते हैं, दूसरे आइम्मा के मजहब को भी नकल करते हैं, उनके दलाइल भी नकल करते हैं, फिर अपनी तरफ से उन आइम्मा के दलाइल का जवाब भी देते हैं कि कोई पढ़ने वाला तो समझे कि भाई हमारा मजहब जो है ये किन दलाइल पर मबनी है और जो दूसरे आइम्मा के दलाइल हैं उनका क्या जवाब है। तो इसलिए ये हिदायत जो है ये ऐसी किताब है, इस तरह हमारे मजहब के जो फतावजात हैं तकरीबन सब ने यही तरीका इख्तियार किया है। तो फरमाते हैं कि वक़ाल शाफ़िई रहमहुल्लाह ताला, हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह का मजहब ये कि अल खारिज मिन गैर सबीलैनि ला यनक़ुज़ुल वुज़ूअ। इमाम शाफ़ी के मजहब को पहले समझें। वो फरमाते जो गैर सबीलैन से कोई चीज निकलेगी, सबीलैन के अलावा बदन के बाकी हिस्से से कोई चीज निकलेगी, खून निकला, पीप निकला, जैसे खून पीप है, तो लिहाजा उससे वुजू नहीं टूटता। बदन के किसी हिस्से से खून निकला, पीप निकला, इमाम शाफ़ी फरमाते हैं वुजू नहीं टूटता। देखें, अब हमारा मजहब क्या था कि खून निकले, पीप निकले, अपने महल से तजावुज कर जाए, वुजू टूट गया, चाहे बदन के किसी हिस्से से हो, बदन के किसी हिस्से से हो, गैर सबीलेन से हो, तय किया मुंह भरकर, वुजू टूट गया। इमाम शाफी का मुतलकन यही मजहब है कि जो सबीलेन से चीज निकलेगी उसी से तो वुजू टूटेगा बस। बाकी गैर सबीलेन से बदन के किसी हिस्से से अगर कोई चीज निकलती है, चाहे खून है, चाहे पीप है, चाहे और चीज है, वुजू नहीं टूटता। इस पर हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इस्तिदलाल में एक हदीस पेश करते हैं। फरमाते हैं लिमा रुविया अन्नहु अलैहिस्सलाम क़ाअ फलम यतवद्दा। देखें, फरमाते हैं रिवायत ये है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़य कर दिया, क़य फरमा दिया, फलम यतवद्दा। हाँ, तो अब फा तफरीअ के लिए है, हाँ, तो फरमाते हैं और ताक़ीब माल वसल के लिए है। तो मतलब ये हुआ कि आपने फौरन वुज़ू नहीं फरमाया। हदीस का मतलब समझें, ताक़ीब माल वसल, फा उसूल शाशी और सब किताबों में कि आपने फौरन वुज़ू नहीं फरमाया। तो देखें, जब क़य कर लिया आपने और वुज़ू नहीं किया तो इमाम शाफी फरमाते हैं इससे पता लगता है ना वुज़ू नहीं टूटा। तो क़य तो मुंह से आता है ना, सबीलेन से तो नहीं आता, लिहाजा वुज़ू गैर सबीलेन से जो निकलेगा वुज़ू नहीं टूटेगा। ये हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का इस्तिदलाल है। एक दलील तो ये है, ये नकली दलील है इमाम शाफी की रहमतुल्लाह ताला। लेकिन इसको समझे जरा, ये बुनियादी बात यह है कि ये हदीस हमारे मजहब के खिलाफ नहीं है, क्योंकि इस हदीस से क्या साबित हो रहा है कि हुजूर ने क़य तो कर दिया, वुज़ू नहीं किया। पहले तो क़य की तफसील नहीं है। हम कहते हैं ये क़य जिसके बाद हुजूर ने वुज़ू नहीं फरमाया, ये क़य मिलउल फम नहीं है ना। सही। हमारे नजदीक तो हर क़य के ऊपर वुज़ू लाजिम नहीं आता। हर क़य तो वुज़ू के लिए तोड़ने वाली चीज नहीं है कि मुंह भर के आए वो। तो यहां क़ा हुजूर ने क़य फरमा दिया, ये तो नहीं कहा कि क़ा मिल अल्फम, ये लफ्ज़ तो नहीं है पर, इसलिए ये हमारे मजहब के खिलाफ नहीं है। हम कहते हैं हम इस हदीस की सही तवजीह करते हैं
اور اس کی صحیح توجیہ یہی ہے کہ یہ قے ملء الفم نہیں تھی، منہ بھر کر نہیں تھی، تو وضو کی ضرورت ہی نہیں تھی. ایک دوسرا یہ کہ فلم یتوضا میں جو فا ہے، میں نے عرض کیا، میں نے اشارہ کر دیا کہ یہ تعقیب مع الوصل کے لیے ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور نے قے کر دیا لیکن فوراً وضو نہیں کیا، تو ٹھیک ہے نا، فوراً تو وضو کرنا واجب نہیں ہے، وہ تو جب نماز کا وقت آئے گا تو وضو واجب ہوگا. سمجھ میں آ گئی ہے؟ تو اگر قے چلو ملء الفم بھی ہے، منہ بھر کر بھی ہے، وضو ٹوٹ بھی گیا ہے، تو فلم یتوضا کا یہ مطلب ہے کہ وضو ٹوٹا ہی نہیں ہے. اس کا تو یہ مطلب ہے کہ فوراً آپ نے قے کے متصلاً بعد آپ نے وضو نہیں فرمایا. تو ٹھیک ہے، متصلاً بعد کس نے کہا ہے کہ وضو واجب ہو جائے گا؟ ہم تو کہتے ہیں وضو ٹوٹ گیا ہے لیکن وضو کرنے کی ضرورت جب پڑے گی تو وضو واجب ہوگا. اس لیے یہ حدیث ہمارے مذہب کے خلاف نہیں ہے. سمجھ میں آ گئی؟ اچھا، یہ تو دوسری ایک دلیل حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں قرآن عظیم میں جو یہ فرمایا کہ او جاء احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی ڈونگی جگہ سے آ جائے، فلم تجدوا ماء، پانی نہ ملے، تو پھر فتیمموا صعیدا طیبا، تو تیمم واجب ہے. یہ جو نص ہے، اس نص کو آپ دیکھیں ذرا. امام شافعی فرماتے ہیں کہ ایک تو جاء احد منکم من الغائط، ڈونگی جگہ سے جو آ جائے، سبیلین میں سے کوئی چیز نکلے، تو جو جگہ ہے نکلنے کی، جو جگہ ہے نکلنے کی، اس کو دھونا، اس جگہ کو دھونا تو عقل مانتی ہے. کیوں؟ کہ وہ تو پلید ہو گئی نا، وہ جگہ، وہاں تو نجاست لگ گئی ہے. جہاں تک نجاست پہنچی ہے، اس نجاست جہاں تک پہنچی ہے اس جگہ کو دھونا تو عقل مانتی ہے. یہ تو عقلی بات ہے کیونکہ وہاں نجاست ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا، اور اگر آپ یہ حکم لگاتے ہیں کہ بھائی وہ تھوڑی سی جگہ کو تو نجاست لگ گئی ہے لہذا سارے بدن کو دھو دینا، تھوڑی سی جگہ کو جب نجاست لگ گئی ہے تو وہ تو ٹوٹ گیا ہے نا. تو حدث ایک ایسی چیز ہے کہ یہ بے وضوگی، یہ تجزی کو قبول نہیں کرتا ہے. حدث یہ تجزی کو قبول نہیں کرتا، لہذا جب آپ حدث کا ازالہ کریں گے تو سارے بدن کو دو. تو باتیں ہیں دو. امام شافعی فرماتے ہیں یا تو اس جگہ کے دھونے کا حکم ہونا چاہیے جس جگہ نجاست لگی ہے، تو بھی معقول بات ہے. سمجھ آئی؟ یا پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ بے وضو کی آ گئی ہے، وضو ٹوٹ گیا ہے تو حدث آ گئی ہے، تو حدث چونکہ تجزی قبول نہیں کرتا ہے، ہاں، کہ بعض جگہوں کو بے وضو کی لاحق ہو جائے گی اور بعض جگہوں کو لاحق نہیں ہوگی، یہ تو تجزی کو قبول نہیں کرتا. لہذا پورا بدن جو ہے وہ بے وضو ہو گیا، تو جب پورا بدن بے وضو ہو گیا تو پورے بدن کو حدث لاحق ہو گیا، تو اگر دھونے کا حکم ہے تو پھر سارے بدن کو دھو. معقول بات تو یہ ہے. سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا، لیکن شریعت کو دیکھیں، شریعت نے کیا کہا کہ اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا وأرجلكم. 4 اندام ہے نا وضو میں. تو شریعت مطہرہ نے گویا کہ ہمارے اوپر جو چیز لازم کر دی ہے وہ 4 انداموں کو دھونا لازم کر دیا ہے. تو 4 انداموں کو دھونا جو ہے
بدن کو یا دھونا یا جو نجاست والی جگہ ہے اس کو دھونا یہ تو معقول بات ہے. تو شریعت نے تو ہمارے اوپر ایسا نہیں فرض کیا. شرعی حکم کی طرف جب آپ آتے ہیں تو شریعت نے کیا چیز فرض قرار دی گئی ہمارے اوپر کہ 4 انداموں کو دھو لو. یہ خلاف عقل بات ہے. نہ اس جگہ کے دھونے کا حکم دیا جہاں نجاست لگی ہے صرف کہ بس اس سے کام چل جائے گا، اور نہ پورے بدن کے دھونے کا حکم دیا